पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी है, सरकार की लाडली बेटी है, शहजादी बेटी है। नाम भी सरकार ने फातिमा रखा है। क्या नाम रखा है जी? फातिमा। फातिमा का मतलब होता है छुड़ाने वाली, बचाने वाली, दूर करने वाली। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने अपनी बेटी का नाम फातिमा इसलिए रखा है क्योंकि ये खुद भी, इसको भी और इसके साथ मोहब्बत करने वालों को अल्लाह पाक ने दोज़ख से छुड़ा दिया है। जरा बुलंद आवाज से कह दे सुभान अल्लाह। ये है बीबी सईदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। सारे घर के काम काज खुद ही करने आपने, सारे घर के काम काज। चक्की भी चलाया करती थी, चक्की भी चलाया करती थी, सारे घर के काम काज बीबी सईदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा खुद फरमाया करती थी। एक मौके पर ऐसा हुआ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कुछ खादमा आई, काम वाली औरतें आई। मौला अली ने बीबी सईदा फातिमा ज़हरा को बताया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास काम करने वाली औरतें आई हैं, आप जाएं और अपने वाली साहब से कहें कि हमें भी एक खादमा अता फरमा दे। आप देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज क्या है। बीबी सईदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जाती है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, सवाल करती है तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरी प्यारी लाडली बेटी, मैं तुम्हें इससे भी अच्छी चीज अता फरमाता हूं। फरमाया खादमा क्या करनी है? खादमा को छोड़ो, काम वाली को छोड़ो, मैं तुम्हें इससे भी अच्छी चीज अता फरमाता हूं। तुम काम करके थक जाती हो ना, काम ज्यादा है, काम करके थक जाती हो, तुम्हें ऐसी चीज अता फरमाता हूं, जब तुम वो करोगी तुम्हारी सारी थकावट ही दूर हो जाएगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरी प्यारी लाडली बेटी, रात को सोने से पहले 33 मरतबा सुभान अल्लाह। सारे बोले कितनी मरतबा? 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 मरतबा अल्लाह अकबर पढ़ लिया करो। 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा और 34 मरतबा। जिन दोस्तों को नींद नहीं ना आती वो ये करके देखे जरा। जो कहते हैं जी मुझे रात को नींद नहीं आती जी, बड़े बड़े वजीफे किए हैं, वो ये वजीफा भी करके देखे। ये इतना पावरफुल वजीफा है, आप सुन के हैरान होंगे। मौला अली फरमाते हैं, जब से सरकार ने हमें ये वजीफा बताया एक दिन भी नागा नहीं हुआ। कितना जबरदस्त वजीफा होगा, कितनी इसमें पावर होगी कि मौला अली जैसी हस्ती फरमा रहे हैं कि नागा नहीं किया मैंने। फरमाया रोजाना सोने से पहले 33 मरतबा सुभान अल्लाह। सारे बोले 33 मरतबा, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा। फरमाया तुम ये पढ़ के सो जाया करो, जब सुबह उठोगी ना अल्लाह सारी थकावटें दूर करवा देगा, सारी थकावट दूर हो जाएगी। और उलमा फरमाते हैं मुजर्रब ये काम है, आप जितना मर्जी थक गए हैं, रात को सोने से पहले ये वजीफा करके सो जाए, सुबह उठेंगे फ्रेश हो जाएंगे, तरोताजा हो जाएंगे, ऐसे लगेगा जैसे कोई थकावट हो ही नहीं है। ये वजीफा भी हमें मिला है बीबी फातिमा ज़हरा के सदके में। तस्बीह फातिमा इसको कहा जाता है ना, ये भी बीबी फातिमा ज़हरा के सदके में मिला है। और इतनी शान है इनकी, जब भी सरकार की बारगाह में आती थी ना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर इनका इस्तिकबाल फरमाया करते थे, खड़े होकर अपनी बेटी का इस्तिकबाल फरमाया करते थे। और जब सरकार इनके यहाँ जाते, ये भी अपनी जगह से खड़े होकर हुजूर का इस्तिकबाल फरमाया करते थे। इतना प्यार था मेरे भाइयों, चक्की भी खुद चलानी, बच्चों को भी संभालना, घर के काम काज भी करने। उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती है, कहती है मैं एक दिन हजरत बीबी सईदा फातिमा ज़हरा के घर चली गई। मैंने देखा कि दरवाजा बंद है। सारे मेरी तरफ तवज्जो करें, मैंने देखा कि दरवाजा बंद है। उम्मे ऐमन बयान कर रही है कि मैं बीबी फातिमा ज़हरा के घर गई, मैंने देखा कि दरवाजा बंद है, लेकिन अंदर से चक्की चलने की आवाज आ रही है। जरा बुलंद आवाज से कहते सुभान अल्लाह। वो कहती है जी मैंने देखा तो मुझे नजर ये आया कि बीबी फातिमा ज़हरा आराम फरमा रही है, चक्की खुद बखुद ही चल रही है। जरा बुलंद आवाज से कह देना सुभान अल्लाह।
کہتے ہیں میں نے امام حسن اور امام حسین کے پنگورے کو دیکھا، وہ بھی خود بخود ہی ہل رہا ہے۔ بے اجازت جن کے گھر جبریل بھی آتے نہیں، بے اجازت جن کے گھر جبریل بھی آتے نہیں، قدر والے جانتے ہیں قدر و شان والے بیت۔ وہ کہتی ہے میں گھبرا گئی کہ بی بی فاطمہ الزہرا سو رہی ہے، چکی خود بخود چل رہی ہے، پنگورا خود بخود ہی ہل رہا ہے، جولا خود ہی ہل رہا ہے۔ وہ کہتی ہے میں خوف کے مارے، ڈر کے مارے فوراً نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئی، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج میں نے بڑا ہی عجیب و غریب معاملہ دیکھا ہے۔ بی بی سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا آرام کر رہی ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم میں نے دیکھا جولا بھی ہل رہا ہے، چکی بھی چل رہی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پریشان ہونے والی کوئی بات نہیں ہے، رمضان کا مہینہ ہے، گرمی کی شدت ہے، میری بیٹی فاطمہ نے روزہ رکھا ہوا ہے، وہ تھک گئی تھی، اللہ پاک نے اس پر نیند کو غالب کر دیا تاکہ وہ تھوڑی دیر آرام کر لے، چکی چلانے کے لیے اللہ نے فرشتوں کو بھیج دیا ہے۔ یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، ذرا بلند آواز سے کہتے ہیں سبحان اللہ۔ یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے۔ سرکار نے فرمایا اللہ نے فرشتوں کو بھیج دیا ہے، جاؤ امام حسن اور امام حسین کے جولے کو بھی ہلانا ہے، چکی بھی تم نے چلانی ہے۔ بے اجازت جن کے گھر جبریل بھی آتے نہیں، قدر والے جانتے ہیں قدر و شان والے بیت۔ یہ ہے بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا۔ کیا مقام ملا ہے میرے بھائیوں، اللہ نے باپ عطا فرمایا تو نبیوں کا امام عطا فرمایا۔ ذرا بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ۔ حضرت فاطمہ الزہرا کو باپ عطا فرمایا تو نبیوں کا امام عطا فرما دیا، شوہر عطا فرمایا تو ولیوں کا امام عطا فرما دیا، بیٹے عطا فرمائے تو جنتی نوجوانوں کے سردار، اور خود اللہ پاک نے ان کو جو مقام عطا فرمایا جنتی عورتوں کا سردار۔ یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کی شان۔ کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی ہے، زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن ہے پھول۔ زہرا کہتے ہیں کلی کو، کس کو کہتے ہیں؟ کلی کو۔ زہرا کہتے ہیں پھول کی کلی کو۔ علماء کہتے ہیں یہ لقب کیوں ملا بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا کو؟ علماء کہتے ہیں اس لیے کہ حضرت فاطمہ الزہرا سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کی خوشبو آیا کرتی تھی۔